अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैयत को बुरा ना कहो, मुर्दे के बारे में गलत ना कहो। एक सही बुखारी की हदीस है 1393। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुर्दों को बुरा ना कहो, क्योंकि उन्होंने जैसा अमल किया तो वैसा पा लिया। एक और इसी तरह हदीस अबू दाऊद की 4900। ये अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैयत की खूबियां बयान करो, उसकी बुराइयां करने से बाज आओ। मैयत की खूबियां बयान करो और उसकी बुराइयां करने से बाज आओ। अमूमन देखा होगा आपने कि बहुत सारे लोग इस तरह की बातें करते हैं और गुजर जाने के बावजूद भी उनकी कोई ना कोई गलत बात को लेके मौजू बना लेते हैं। सही बुखारी की एक और हदीस है 686 और ये सैयदना अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक दफा एक जनाजा गुजर रहा था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहां पे मौजूद थे। तो कुछ लोगों ने उस जिसका जनाजा था उसकी तारीफ की। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उस पर वाजिब हो गई। फिर एक और जनाजा गुजरा तो जो लोग वहां मौजूद थे उनमें से कुछ ने उसकी बुराई की। तो फिर हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वाजिब हो गई। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु वहां पे मौजूद थे। उन्होंने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने ये क्यों कहा वाजिब हो गए? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जनाजा जिसके पीछे लोगों ने तारीफ की थी उस पर जन्नत वाजिब हो गई थी, और वो जनाजा जिसके पीछे लोगों ने बुराई की उस पर जहन्नम वाजिब हो गई। और तुम लोग जो यहाँ मौजूद हो वो उसके गवाह हो, जो सुन रहे थे वो गवाह थे। इसी तरह एक और सही बुखारी की हदीस है 687। ये भी ये हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जिसको वो आगे सहाबा में बयान कर रहे थे, कि अगर कोई किसी के गुजर जाने पे किसी की मैयत की 4 लोग भी गवाही दे दें उसके अच्छा होने की तो उस पर जन्नत वाजिब हो जाती है। तो सहाबा ने पूछा कि 3 गवाही दें, तो उस पर भी हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया कि जन्नत वाजिब हो गई। फिर साहबा ने पूछा, और अगर 2 गवाही दें कि वो अच्छा आदमी है? तो फिर उन्होंने कहा हाँ, उस पर भी जन्नत वाजिब हो गई। उसके बाद साहबा ने कहा कि हमने एक के बारे में सवाल नहीं किया। अब ये कितनी खूबसूरत 4 हदीसें मैंने आपको बताई हैं कि किसी भी इंसान के गुजर जाने के बाद उसके लिए जन्नत या जहन्नम क्या अल्लाह ताला ने सोचा हुआ है। उस सोचने के अंदर हम जो जिंदा है हमारा किरदार कितना है, और हमारा किरदार इन हदीसों से बहुत साबित होता है कि आप देखें कि अगर हम किसी के गुजर जाने पे उसकी अच्छाइयाँ बयान करेंगे, उसकी तारीफ करेंगे, तो क्या जाता है कि उसको जहन्नम की बजाय जन्नत मिल जाए। और अगर इसी तरह किसी की भी कोई भी छोटी बुराई को लेके बैठ जाएंगे तो वो जो बेचारा जन्नत में जाते जाते जहन्नम उसके लिए नाम कर देंगे। तो हमारी एक छोटी सी कोशिश, हमारी एक छोटी सी अच्छाई, हमारी एक छोटी सी नेकी किसी को भी इस जिंदगी के बाद जहन्नम या जन्नत में ले जाएगी। क्योंकि ना हमारे अल्लाह का फरमान गलत और झूठा है, ना ही हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान झूठा है। जो कुछ भी वो बयान करते थे वो अल्लाह की तरफ से ही था और वो सब सच्चा था, तो इसमें झूठ तो है कोई नहीं। इमाम अन-नववी जो हैं रहमतुल्लाह अलैह, वो फरमाते हैं कि मुसलमान मुर्दे को उसके बारे में गलत मत कहो, लेकिन जहाँ तक काफिर मुर्दे की बात है तो उसकी कोई हुर्मत नहीं, मगर
اگر ایسا ہے کہ اس کے رشتہ دار ہیں، اس کے گھر والے، آپ ان کے سامنے کوئی غلط بات کریں اس کے لیے، ان کو تو برا لگے گا. اور میری بھی یہی سوچ ہے کہ چاہے وہ مسلمان ہے یا وہ کافر ہے، تیسرا تو بیچ میں کوئی بھی نہیں ہے. تو سب اللہ کے بنائے ہوئے انسان. ٹھیک ہے، ہم ان کے لیے کافروں کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے، پر برا بھی نہ بولیں ان کے لیے، کیونکہ سب سے بڑی جو برائی ہے وہ یہی ہے کہ آپ کسی کی فیملی کے آگے اس کی برائی کریں. کتنا اس کو دکھ لگے گا، کتنا اس کو برا لگے گا. وہ تو ان چیزوں پہ نہیں یقین کرتا، مگر ظاہری طور پہ اس کو اور دل میں اس کو کتنا برا لگے گا. تو میرا خیال ہے کسی بھی انسان کی برائی کرنے میں، اور وہ بھی خاص کر جو گزر گئے ہیں، ان کی برائی کرنے میں خالی یہی نہیں کہ ان کو جنت اور جہنم کی بات ہے، دوسری بات یہ بھی ہے کہ ہم اپنے پہ بھی گناہ لے رہے ہوتے ہیں غیبت کر کے. ظاہری بات ہے جب ایک بندہ سامنے نہیں اور آپ اس کی برائی کر رہے ہیں تو آپ غیبت ہی کر رہے ہیں، تو پھر ہم غیبت میں کرنے والوں میں شامل ہو جائیں گے. تو ہماری ایک چھوٹی سی کوشش ہے جو ہم اپنے ایک مسلمان بھائی کا سمجھے فرض نبھاتے ہیں اس کے ساتھ ایک ثابت کرنے کے اندر کہ ہم مسلمان ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہیں، وہ یہ ہے کہ ہمیں کسی بھی گزرے ہوئے کی کوئی برائی کو ذکر نہیں کرنا. بہت دفعہ میں نے دیکھا ہے جو گزر گیا ہوتا ہے، کبھی کوئی موضوع بن ہی جاتا ہے کہ اس نے بھی یہ کیا تھا. ان باتوں کو چھوڑ دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں بھی کہتا ہے جو گزر گئے ان کے اعمال ان کے ساتھ چلے گئے، ان کے ساتھ کیا باس پرس ہوگی وہ اللہ جانے، ہمیں نہیں اس بارے میں ذکر کرنا. تو اپنا ٹائم ان باتوں پہ لگانے کی بجائے اگر ہم اس کی مغفرت کے لیے دعا کریں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. ہو سکتا ہے اس نے 10 غلطیاں کی اور صرف 2 ہی نیکیاں کی ہوں، تو ہم اس 2 نیکیوں کو اس کی بار بار دہرا لیں گے، ہمارا بھی فائدہ ہے، ہمیں بھی ثواب ملے گا چھوٹی سی نیکی کرنے میں، اور اس کا تو بہت ہی فائدہ ہے. تو اپنی اس چھوٹی سی نیکی کو ضائع نہ ہونے دیں، اور جب بھی آپ کو ایسا کوئی موقع ملے تو جو بھی آپ کا پیارا ہے، آپ کا رشتہ دار ہے، آپ کے جان پہچان والا ہے، یا آپ نہیں بھی جانتے، اس کی کوئی بھی اچھی بات جو آپ کو پتا اس کو بار بار دہرا دیں. اس نیکی کے عمل کو جاری رکھیں، خوش رہیں، خوش رکھیں. خوش رکھنا زیادہ ضروری ہے، اس سے آپ کا دل مطمئن رہتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.